बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, बात बड़ी आसान है। जैसे इन्होंने कहा लोग कुरान हदीस का नाम लेके धोखा देते हैं, मैं भी कह सकता हूँ लोग मदीने का नाम देकर मदीने वाले की बातों का इनकार करते हैं। बात कहने को बहुत सारी, कुरान मजीद में इतनी सराह से आया। सहाबा किराम से एक मिसाल ऐसी दे दीजिए, सहाबा किराम ने कभी भी, अब हिंदुओं को तो हराम करार दे दिया, हिंदुओं का जो बुतों का खाना है, फर्क क्या है? वो सीधा करके पूछते हैं, ये लिटा के पूछते हैं, है वही बुत, उनका खड़ा है, इनका लेटा है। आड़े और सीधे का फर्क है और कोई फर्क नहीं है। फिर कुरान मजीद ने कहा मन युशरिक बिल्लाह फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मअवाहु नार। सुनेंगे, मैं नहीं सुनूंगा। कुरान मजीद हमने भी सुनी है, 15 मिनट तक हमने सुनी है बात। गलत बात कर, लिटा के पूछने का क्या मतलब है? ये बहुत ज्यादती है, बहुत ज्यादती है। आप ये एक पूरा नेशनल टेलीविजन पे जा रहे हैं। सब देखिए, और ये हाफिज यजदानी साहब ने, हाफिज सईद साहब ने इसका बुरा माने जो आप बातें करते हैं। ये सख्त हो रहा है, ये सख्त बात हो रही है, ये बहुत, ये अहले हदीस मकतब फिक्री गलत नुमाइंदगी है, सख्त हो रही है, सख्त हो रही है। आप सख्त बात कर रहे हैं, नहीं आप बात सख्त कर रहे हैं, आप दरमियान में रह के बात कर रहे हैं। आपने लिटा कर, आपको पता है हाफिज यजदानी साहब ने कॉल किया कि ये गलत बात हो रही है। हाफिज सईद साहब ने तशवीश का इजहार किया है कि अहले हदीस मकतब फिक्र का नुक्ते निगाह सही बयान नहीं किया जा रहा है। अहले हदीस बिल्कुल कहा है, मैं आपको दिखा दूं, मैसेज दिखाऊं, ये लिखा है, दिखाऊं? मैंने अपील की थी, मैं दिखा देता हूं, मैं दिखा देता हूं। ये अहले हदीस मकतब फिक्र का आप इतना सख्त नुक्ते नजर बयान करेंगे। ये देखिए, ये उन्होंने आपको मैसेज किए, उन्होंने आपको क्या, ये मैं नहीं पढ़ूंगा, ये हमारे आपकी बात है, बट उन्होंने क्या लिखा है, या उनके हाफिज यजदानी साहब। तो ऐसा ये जो है ना, ये लिटाकर और इससे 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 इत्तेहाद की फजा मुतासिर। आप कहें कि ठीक है हम नहीं खाते, बिल्कुल ठीक है, ये आपकी बात सर आंखों, आपका नुक्ते निगाह हमारे सर आंखों, बिल्कुल ठीक है, मत खाएं। लेकिन ये लिटाकर उठाकर, मुख्तसर बात ये है, वो जो बात कर रहे हैं हमें वो भी सख्त लग रही है ना। इसी मगर उन्होंने कोई ये किसी को ये शिर्क के दायरे में तो नहीं ले आया ना, आपको मुशरिक तो नहीं कहा। ये तो कहा ना कुरान हदीस का नाम लेकर, आपने भी उसका जवाब दे दिया, लोग मदीने का नाम लेके धोखा, यहाँ तक कोई नहीं, लेकिन हमारे लिटा कर उठाकर मजा आता है। मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। गुजारिश ये है कि जहाँ तक ताल्लुक है कुरान मजीद की इन आयात और इन अल्फाज का कि मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, दो जगह पे आया, इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैता उसके ज़मन में, और हुर्रिमत अलैकुमुल मैता सूरह माइदा में। मुफस्सिरीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी की नज़र व न्याज नहीं है। ईसाल सवाब अगर किसी के लिए किया जाता है, आदमी कहता है कि मैं ये अल्लाह के नाम पर दे रहा हूँ, लेकिन इसका सवाब मैं फलां बुजुर्ग के लिए करता हूँ, मैं अपने बाप के लिए करता हूँ। मैं एक इजाफा कर लें, नजर उर्फी, वही ना, वो भी बात यही कह रहे हैं, बात उर्फ आम पे होती है, उन्होंने भी वही कहा, फतवा भी उर्फ आम पे होता है और गुफ्तगू भी उर्फ आम पे होती है। आपका भी कहना है, मेरा जुमला भी ले लीजिए, नजर अल्लाह न्याज़ हुस्न, मैं नजर अल्लाह कहता हूँ, ये उर्फी बात है, ये अवाम में मौजूद है, लेकिन असल बात ये है कि मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह का माना ये है कि अल्लाह तबारक व तआला के नाम की नजर व न्याज दी जाए और अल्लाह के सिवा किसी और की ना दी जाए। वो होगी नहीं ना, अच्छा, एक बात तो ये होगी। दूसरी बात ये है कि अगर किसी के ईसाले सवाब के लिए कि ये मैं बकरा ज़िबा कर रहा हूं, ये मैं खाना दे रहा हूं, ये सिर्फ जानवर के ज़िबा करने की बात नहीं है, कोई भी नफली इबादत है, मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह में सब के सब चीजें शामिल है। शादी ब्याह में क्या होता है, खाना निकाला जी, उसके बाद किसी की प्लेट रखी है, अगर उसमें से कुछ चटनी देगा, बनी ये कारी खलीलरहमान जावेद साहब की प्लेटें से मत छूना, ये भाई उनकी प्लेटें मत छूना, तो क्या ये उनका खाना होगी? नहीं, मकसद तो हम सब झपट पड़े खाना। मेरी बात मुकम्मल हो जाने दे। मेरा ख्याल ये है कि हम इत्तेफाक की तरफ जाना चाहते हैं, बात मुकम्मल हो जाने दें। ये सबके नजदीक है, सब यही बात कह रहे हैं, सब यही बात। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला के सिवा किसी की नजर नहीं है। एक बात हम भी किसी की तरफ से करते हैं, सही है, ठीक है, करते हैं। हाजी किसी की तरफ से करते हैं, उम्रा किसी की तरफ से करते हैं। किसी की तरफ से होना अलग चीज है, किसी के लिए होना अलग, किसी के लिए नहीं, किसी की तरफ। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी, जैसे इन्होंने कुर्बानी की मिसाल दी, उसमें भी आपने फरमाया अल्लाहुम्मा मिनका, तो उन्होंने किसी की तरफ से नहीं, किसी के लिए अल्लाहुम्मा मिनका ठीक वाला का अम मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन। अब हम इत्तेफाक करते हैं, अब हम इत्तेफाक करते हैं। आपने कहा एक बड़ा अच्छा इत्तेफाक हो रहा है, सर इत्तेफाक हो रहा है।
آپ نے کہا کسی کی طرف سے اور کسی کے لیے میں فرق ہے نا؟ ہاں ہے نا؟ جی اگر یہ سب کسی کے لیے یعنی اللہ کے لیے ہی ہو رہا ہے تو ہاں تو صحیح ہے، اللہ کے لیے تو ہو، صحیح ہے نا؟ اور بھلے ان کی طرف سے ہمیں کوئی تو اعتراض پھر ٹھیک ہے نا، اگر یہ ہے اگر اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ہے تو ٹھیک ہے، تو صورت یہی صورت ہے، یہی صورت ہے، تینا ہماری بات یہی صورت یہی ہے، یہی صورت ہے، یہی صورت ہے، اللہ سمجھ آ کے گئی؟ لیے ثواب یہی کس کو صورت بخشتے ہیں؟ اگر ان کو سمجھ آ گئی تو ٹھیک نہیں، ہے، مجھے تو سمجھ آئی ہوئی ہے آپ نے کہا کسی کی طرف سے یا کسی کے لیے، کسی کی اللہ طرف کے سے ہو، لیے ہے، اللہ کے لیے ہو، ہاں کسی کی، بس ٹھیک ہے، تو یہی بات تھی، بہت شکریہ، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، بات ختم ہو گئی، بات ہی ختم ہو گئی، عامر صاحب، ڈاکٹر صاحب میں اس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یہاں ٹاک شو میں بیٹھے ہیں، میرے لاکھوں کروڑوں سننے والے جانتے ہیں کہ میں طبعاً میں مناظر ہوں، لیکن میں نے پچھلے پورے اتنے عرصے میں اپنا وہ کوئی انداز اختیار نہیں کیا ہے، ورنہ ہمیں وہ اس کا سارا قدر سارا اس کے قانون پتہ ہیں۔ تو یہ بھی ہمیں قاری صاحب کو سوچنا چاہیے کہ مقصد اتنے سخت جملے کہ وہ کھڑے پوچھتے ہیں، اس کا مطلب آپ پورے اربوں مسلمانوں کو آپ ہندو بنا رہے ہیں، آپ کی اقلیتیں آپ اب دیکھیں آپ ہیں کتنے، اہل حدیث مطلب طبقہ ہے کتنا ہندوستان پاکستان میں، آپ ہیں کتنے، مطلب میں ایک بات کر رہا ہوں، نہیں انہوں نے لفظ پھر اقلیت کا استعمال کیا، دیکھیں بات یہ ہے، آپ بس اتنی بات کر میرا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے یہاں کروڑوں مسلمان ہیں، اور کروڑوں لوگ مزارات اولیاء پہ جاتے ہیں، وہاں جانا مستحب ہے، یہ پورا قرآن و حدیث سے یہ ثابت عمل ہے، ہم کرتے ہیں۔ دیکھیں اور ساری آپ باتیں قرآن اس و کو حدیث سے ثابت نہ کریں، گزارش یہ ہے زیارت قبور حدیث میں نہیں ہے، مولانا زیارت قبور حدیث میں نہیں ہے، میری گزارش سنیں، مجھے فاروقی صاحب یہ بتائیں کہ زیارت قبور حدیث میں نہیں ہے، میری گزارش سنیں، میں آپ زیارت قبر بخاری مسلم ترمذی میں ماجہ میں آپ نہیں مجھ سے ہے، اچھا مجھے بتائیں کہ حدیث میں نہیں ہے، آپ مجھ سے اپنی بات کہلوانے کی کوشش نہ کریں، گزارش یہ ہے آپ پھر میری بات میں نہ بولیں، آپ کو انہوں نے ٹائم دینا ہے، آپ اپنی بات میں بولیں۔ اور اس میں ڈاکٹر صاحب بڑی کلیئر سی بات ہے کہ اس طرح کا رویہ یہ رکھیں گے جو آگے 4-5 دن ہے تو یہ آگے نہیں چلے گا، یہ ان کو معذرت کرنی چاہیے جو کروڑوں لوگوں کی انہوں نے دل آزاری کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ لیٹے کو پوچھتے ہیں، یہ بتائیں کب پوچھے کسی نے، ہمارے کس عالم نے کہا ہے کہ مزار کو سجدہ کرنا جائز ہے، اس کی عبادت کرنا جائز ہے، عبادت لغیر اللہ حرام ہے، کفر ہے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت کرنا شرک ہے، آج تک ہمارے کس عالم نے یہ لکھا ہے، یہ بالکل انہوں نے الزام لگایا اور اس صریح الزام پر ان کو اس پورے کروڑوں لوگوں سے ان کو معافی مانگنی چاہیے۔ یہ میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جی کہ قبور پر جانے سے کوئی بھی نہیں روکتا اور کسی کو روکنا بھی نہیں چاہیے۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خود ارشاد فرما دیا کہ فزوروہا، تم اب قبروں کی زیارت کے لیے جایا کرو، میں پہلے تمہیں منع کرتا تھا، اور دیکھیں احادیث میں تو اتنی سختی تھی حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے علی متخذین سروجا اور زائرات القبور، لیکن پھر حضور نے جب ایک ماحول بنا اور توحید کا عقیدہ تمام صحابہ کرام اور امت میں پختہ ہو گیا تو حضور نے فرمایا کہ کن تو نہیں تو کمان زیارت القبور، میں تمہیں زیارت قبور سے منع کیا کرتا تھا لیکن اب تمہیں اجازت دیتا ہوں فزوروہا، تم ان کی زیارت کیا کرو، اس لیے کہ انہا تزاہد فی الدنیا، یہ دنیا کا زہد پیدا ہوتا ہے، دنیا سے بے رغبتی پیدا ہوتی ہے، وتذکر الموت، اور موت کی یاد آتی ہے۔ تو یہ یاد جہاں جہاں آتی ہے میں سمجھتا ہوں کہ عام قبرستان میں جانے سے بھی موت یاد آتی ہے، اولیاء اللہ کی قبروں کو دیکھنے سے بھی اس لیے موت یاد آتی ہے کہ اتنے بڑے لوگ جب اس دنیا میں نہیں رہے تو ہم نے کہاں رہنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتفاقی بات ہے، اس میں ہمیں لڑنا جھگڑنا نہیں چاہیے اور اختلاف کی نوعیت پیدا نہیں کرنی چاہیے۔ قبروں پر جانے سے نہ کوئی روکتا ہے نہ کسی کو روکنا چاہیے ہر جگہ پہ، اور قبروں پہ جانے سے جو موت کا یاد آنا اور آخرت کا یاد آنا یہ حضور کا ارشاد۔ ٹھیک ہے جی، اللہ وسلم۔ ڈاکٹر صاحب آج برداشت جواب دے گئی تھی، لیکن آپ برداشت کرتے ہیں، خاموش اس لیے رہا کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کروڑوں لوگ جو دیکھ رہے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ جی ہم لفظوں کا جواب دینے کی بجائے لڑ پڑتے ہیں، لیکن بلا شبہ یہ بہتان عظیم شدید تہمت انہوں نے مجھ اکیلے پر نہیں اربوں مسلمانوں پر لگائی ہے، اور ان کو اگر کوئی قد ہے مزارات سے یا صاحبان مزار سے تو اسے اپنے اندر رکھیں۔
ورنہ इनकी अपनी किताबों से भी मैं बहुत कुछ दिखा सकता हूं। और मैं ये जुमला कहने पर मजबूर हूं, किसी को पसंद आए ना आए, मैं कहने पे मजबूर हूं। जो हलाल के हैं वो हलाल मानते हैं, जो हलाल के नहीं वो हलाल नहीं मानते।